बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का इनाम और कैसे नामुमकिन काम मुमकिन हो जाते हैं जब आप दरूद इब्राहिमी को इंतहाई इस्तकामत के साथ किसी भी अपनी हाजत के लिए पढ़ते हैं। तो आज हम दरूद इब्राहिमी की एक बहुत बड़ी फ़जीलत बयान करने जा रहे हैं, कैसे आपके नामुमकिन काम को मुमकिन बन जाते हैं, और दरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का एक ख़ास इनाम भी आज आपके साथ बयान करेंगे। देखें, दरूद इब्राहिमी तमाम दरूद पाक का अफजल और सरदार दरूद पाक है, इसलिए हम दरूद इब्राहिमी की अहमियत फ़जीलत आपके साथ बयान करते रहते हैं ताकि आप लोगों के अंदर ना दरूद इब्राहिमी पढ़ने का भी जो जज्बा है, जो लगन है, वो हमेशा कायम रहे। और मेरी हमेशा ना आप लोगों से ये दरख्वास्त भी रही है कि आप लोग जो मर्ज़ी दरूद पाक पढ़ें, लेकिन दरूद इब्राहिमी को एक ख़ास मुकाम देकर अपनी रूटीन, अपनी मसरूफ़ियत में से कुछ टाइम निकाल कर ज़रूर दिया करें। चाहे फिर वो 50 मरतबा, 20 मरतबा या 100 मरतबा एक तस्बीह दरूद इब्राहिमी की अगर आप पढ़ लेते हैं तो क्या ही कमाल की बात है। दरूद इब्राहिमी की बड़ी फ़जीलत ही यही है कि जब आप किसी भी मुश्किल में हो, कोई भी ऐसा काम जिसमें आपको कोई ऐसी रुकावट नज़र आ रही हो, जो आपको नामुमकिन काम लगता हो ना, तो एक दफ़ा आज़मा कर देखिएगा, तजुर्बा करके देखिएगा, दरूद इब्राहिमी आपको पढ़ लेना है। एक एहतमाम के साथ, अपनी सहूलत और आसानी के साथ जितना आप दरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं आप पढ़ लें बावज़ू होकर। और नीयत ये रखें, दरूद इब्राहिमी जब आप पढ़ रहे होंगे ना, तो जितनी तादाद आप पढ़ लेंगे उसके बाद जो आपने दुआ मांगनी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में, वो दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने अपनी उस हाजत, अपने उस काम के लिए जो आपको नामुमकिन लगता है, उसके लिए आपने दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक अपने हबीब के ज़िक्र के सदक़े में आपके लिए उस मुश्किल को ज़रूर आसान कर देगा। ये तजर्बा करके देखना है आपने। कोई भी ऐसा काम जिसको आपको लगता हो कि ये आप चाहते हो कि ये हो हर हाल में, ठीक है, तो आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ कर देखना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे रास्ते निकालेगा, खैर का रास्ता, आफ़ियत का रास्ता, और वो रास्ता जो आपके हक़ में बेहतर होगा ना, वो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर निकल आएगा दरूद इब्राहिमी पढ़ने से। अब ये हो गई ना बात बड़ी फ़जीलत की दरूद इब्राहिमी की कि नामुमकिन को मुमकिन होता हुआ फिर आप अपनी आँखों से देखेंगे। अब अगली बात जो दरूद इब्राहिमी की फ़जीलत का अगर हम बयान करें तो वो है कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का इनाम क्या है। अब ज़रा ये इनाम सुने। आप बाकी दरूद पाक पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है, हर वक्त हर सांस के साथ दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए, लेकिन दरूद इब्राहिमी की जैसे मैंने पहले कहा कि एक ख़ास मुकाम आपकी लाइफ में होना चाहिए। अब इसका इनाम ज़रा सुने कि दरूद इब्राहिमी पढ़ना सारी नफली इबादतों से अफजल है। दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले के गुनाह 3 दिन तक फरिश्ते नहीं लिखते। दरूद इब्राहिमी की कसरत करने वाले को कब्र में न मट्टी खाएगी न कीड़े। तो इससे बड़ा इनाम और आपके लिए क्या होगा कि 3 दिन तक फरिश्ते आपके गुनाह नहीं लिखते जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। और जो लोग दरूद इब्राहिमी की कसरत फिर करते हैं, अब उनका तो ये समझ लें कि कमाल उनका नहीं है, कमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है, जिन्होंने अपने उस बंदे को तौफीक अता फरमा रखी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिसको तौफीक अता कर रखी है दरूद इब्राहिमी पढ़ने की। चूँकि ये थोड़ा लंबा दरूद पाक है तो इस पे बड़ा थोड़ा सा ना तवज्जो, यकसुई और जो है एक फ़ोकस के साथ पढ़ना पड़ता है। तो जो लोग इतनी कसरत कर जाते हैं दरूद इब्राहिमी की ख़ास तौर पर, फिर वो तो कमाल ही कर जाते हैं ना, और फिर सारी नफली इबादतों से अफजल है। और दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले का इनाम ये है कि फिर फरिश्ते 3 दिन तक उस शख्स के गुनाह नहीं लिखते, ठीक है। और दरूद इब्राहिमी की कसरत करने वाले की कब्र में रोशनी होगी और कभी उसका बदन जो है वो कीड़े नहीं खाएंगे। अब ये कितना बड़ा इनाम है, कितनी बड़ी सादत मंदी है दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले के लिए। तो अगर आप भी ये इनाम चाहते हैं ना, इस दुनिया में भी, आखिरत में भी, हशर में भी, कब्र में भी,
تو پھر درود ابراہیمی کو آپ کو خاص اپنی زندگی میں ایک جگہ، ایک مقام، ایک وقت مقرر پر آپ نے اس کو پڑھنا ہے، ہر حال میں پڑھنا ہے، چاہے پھر وہ 20 مرتبہ ہی آپ روزانہ کیوں نہ پڑھ رہے ہو۔ مقصد صرف یہ ہے کہ استقامت کے ساتھ روزانہ پڑھنا ہے، چاہے 20 مرتبہ کیوں نہ ہو، 50 مرتبہ، اور 100 تسبیح تو آپ کو لازمی درود ابراہیمی کی وقت نکال کر ضرور روزانہ پڑھنی چاہیے۔ اور درود ابراہیمی آپ یقین کریں کہ جو دل سے پڑھتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے ہر کام میں آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ جیسے میں نے کہا نا کہ ناممکن کام کو ممکن بنانا ہے نا اگر، تو پھر درود ابراہیمی پڑھ کر دیکھیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے سے دل کو ایسا سکون ملتا ہے، آپ کے مال میں ایسی برکت آتی ہے، بچوں کی تربیت میں، ان کی تعلیم میں، ان کی اخلاقیات میں ایسی برکت آتی ہے۔ کم از کم درود ابراہیمی، کم از کم جو لوگ بہت بڑی تعداد میں پڑھ جاتے ہیں نا، پھر وہ تو کمال کرتے ہیں نا، لیکن کم سے کم میں جو کہتی ہوں کہ 100 تسبیح تو لازمی روزانہ پڑھنی چاہیے، اور اگر آپ اس سے زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر روزانہ 313 مرتبہ روزانہ پڑھیں۔ پھر ناممکن کو ممکن ہوتا آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ بہت سخت حالات میں منٹوں میں راستے بن جاتے ہیں، اور یقین کریں کہ جو لوگ 313 مرتبہ پڑھنے سے اپنے سفر کا آغاز کریں گے نا درود ابراہیمی پڑھنے کا، تو یقین کریں کہ 313 سے 1000 تک کی تسبیح کی توفیق پھر اللہ پاک ہی آپ کو دے سکتا ہے۔ یعنی جس نے 313 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیا درود ابراہیمی کو، ایک تو پھر اس کا جو انعام آپ کو بتایا، دوسرا ناممکن کو ممکن بنتا آپ دیکھیں گے، اور تیسرا آپ کے کاموں میں اتنی آسانی ہوگی، اور پھر یہ تعداد بڑھتی چلی جائے گی اللہ رب العزت کی عطا کے ساتھ، اللہ پاک کے کرم اور فضل کے ساتھ آپ کو جو ہے اس تعداد میں اضافہ ہو جائے گا۔ یعنی 313 کے جو سفر کا آغاز آپ کریں گے نا، وہ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو توفیق دے گا تو وہ 1000 مرتبہ تک پہنچ جائے گا۔ تو بندہ تو ظاہر ہے بہت کمزور اور گنہگار ہے نا، لیکن اللہ رب العزت بے شک ہر چیز پر قادر ہے۔ آپ ایک دفعہ دل کے ساتھ درود ابراہیمی کو اپنی زندگی میں شامل کر کے تو دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی لائف میں دیکھیں گے کہ کس طرح کی تبدیلیاں آتی ہیں، کس طرح کے انقلاب آتے ہیں۔ درود ابراہیمی استقامت کے ساتھ ضرور پڑھنا ہے آپ کو، 20 مرتبہ، 50 مرتبہ یا 100 مرتبہ تو لازمی، اور زیادہ سے زیادہ 300 مرتبہ روزانہ درود ابراہیمی پڑھ کر دیکھیں، پھر انعام بھی اپنی زندگی میں دیکھیں، پھر اس کے ناممکن چیزوں کو ممکن ہوتا ہوا بھی دیکھیں، پھر کام میں آسانیاں بھی دیکھیں، پھر اللہ پاک کا کرم اور فضل بھی اپنی لائف میں دیکھیں۔ تو درود ابراہیمی ضرور آپ کو پڑھنا ہے۔ یہ درود ابراہیمی کی فضیلت آپ کے ساتھ بیان کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ درود ابراہیمی بھی آپ کی زندگیوں میں ہمیشہ کے لیے شامل رہے، اور آپ اس کو پڑھتے رہیں ساتھ ساتھ، باقی جو مرضی آپ درود پاک کا وظیفہ کرتے ہیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ جس در سے غلاموں کے حالات بدلتے ہیں، آؤ اسی آقا کے دربار میں چلتے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔